बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत देने लगे तो उनके ऊपर कैसे कैसे तरह तरह के जुल्म सितम किए गए, और जो लोग इस्लाम कबूल करते जा रहे थे उन सभी लोगों के ऊपर कुफ्फारों ने कैसे कैसे जुल्म सितम और तकलीफें ढाए, जिसे सुनकर आप लोगों की आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। इसीलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, 3 बरस से छुप छुप कर इस्लाम की दावत करने के बाद मुसलमानों की एक जमात तैयार हो गई। इसके बाद अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह शुआरा की आयत नाजिल फरमाई और खुदावंद ताला का हुक्म हुआ कि ऐ महबूब, आप अपने करीबी खानदान वालों को खुदा से डराइए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन कोहे सफ़ा की चोटी पर चढ़कर या माशरे कुरैश कहकर कबीला कुरैश को पुकारा। जब सब कुरैश जमा हो गए तो आपने फरमाया कि ऐ मेरी कौम, अगर मैं तुम लोगों से ये कह दूं कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर छुपा हुआ है जो तुम पर हमला करने वाला है, तो क्या तुम लोग मेरी बात का यकीन कर लोगे? तो सब ने एक जुबान होकर कहा कि हाँ, हम यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर यकीन कर लेंगे, क्योंकि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमेशा सच्चा और ईमानदार ही पाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा, तो फिर मैं ये कहता हूँ कि मैं तुम लोगों को अज़ाब इलाही से डरा रहा हूँ, और अगर तुम लोग ईमान ना लाओगे तो तुम पर अज़ाब इलाही उतर पड़ेगा। ये सुनकर तमाम कुरैश, जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा अबू लहब भी था, सख्त नाराज होकर सब के सब चले गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में उल्टा सीधा बकने लगे। अब वो वक्त आ गया कि ऐलान नबुवत के चौथे साल सूरह हजर की आयत नाजिल फरमाई और अल्लाह ताला ने ये हुक्म फरमाया कि ऐ महबूब, आपको जो हुक्म दिया गया है उसको अलल ऐलान बयान फरमाइए। चुनांचे इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलानिया तौर पर दीन इस्लाम की तबलीग फरमाने लगे और शिर्क व बुत परस्ती की खुल्लम खुल्ला बुराई बयान फरमाने लगे, और तमाम कुरैश बल्कि तमाम अहले मक्का बल्कि पूरा अरब आपके खिलाफ तैयार हो गया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों की तकलीफों का एक लंबा सिलसिला शुरू हो गया। प्यारे दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि रहमते आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म सितम कैसे किए गए। कुफ्फारे मक्का खानदान बनु हाशिम के इंतकाम और लड़ाई भड़क उठने के डर से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल तो ना कर सके, लेकिन तरह तरह की दुख और तकलीफों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म सितम का पहाड़ तोड़ने लगे। चुनांचे सबसे पहले तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज्योतिष, जादूगर, शायर, मजनून यानी पागल होने का हर कूचा व बाजार में जोरदार प्रोपेगेंडा करने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे उत्पात मचाने वाले लड़कों का झुंड लगा दिया, जो रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताने कसते, मजाक उड़ाते, गालियां देते और ये दीवाना है का शोर मचा मचा कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पत्थर फेंकते। कभी कुफ्फारे मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्तों में कांटे बिछाते, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर गंदगी डाल देते, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को धक्का देते, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकद्दस और नाजुक गर्दन में चादर का फंदा डालकर गला घोंटने की कोशिश करते। रिवायात में है कि एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम काबा में नमाज पढ़ रहे थे कि एकदम पत्थर दिल काफिर उकबा बिन अबी मुईत ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले में चादर का फंदा डालकर इतना जोर से खींचा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दम घुटने लगा। चुनांचे ये मंजर देखकर हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु बेकरार होकर दौड़ पड़े और उकबा बिन अबी मुईत को धक्का देकर दफा कर दिया और ये कहा कि क्या तुम लोग ऐसे आदमी को कत्ल करते हो जो ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है। इस धक्कम धक्का में हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कुफ्फार को भी मारा और कुफ्फार की मार भी खाई।
कुफ्फार आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के मौजिज़ात और रूहानी तासीरात व तसर्रुफात को देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को सबसे बड़ा जादूगर कहते थे। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम कुरान शरीफ की तिलावत फरमाते तो ये कुफ्फार कुरान और कुरान को लाने वाले जिब्रील और कुरान को नाजिल फरमाने वाले अल्लाह ताला को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को गालियां देते और गली कूचों में पहरा बिठा देते कि कुरान की आवाज़ किसी के कान में ना पड़ने पाए, और तालियां पीट पीट कर और सीटियां बजा बजा कर इस कदर शोर मचाते कि कुरान की आवाज़ किसी को सुनाई नहीं देती थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम जब कहीं किसी आम मजमा में या कुफार के मेलों में कुरान पढ़ पढ़ कर सुनाते या दावत ईमान की तकरीर करते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का चचा अबू लहब आपके पीछे चिल्ला चिल्ला कर कहता था कि ऐ लोगों, ये मेरा भतीजा झूठा है, ये दीवाना हो गया है, तुम लोग इसकी कोई बात न सुनो। एक मर्तबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम जुल मजाज के बाजार में दावत इस्लाम का तकरीर करने के लिए तशरीफ ले गए और लोगों को कलिमाए हक की दावत दी तो अबू जहल आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर धूल उड़ाता जाता था और कहता था कि ऐ लोगों, इसके धोखे में मत आना, ये चाहता है कि तुम लोग लातो उज़्ज़ा की इबादत छोड़ दो। इसी तरह एक बार जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम हरम काबा में नमाज पढ़ रहे थे, ठीक नमाज के हालत में अबू जहल ने कहा कि कोई है जो आले फलां के ज़िबह किए हुए ऊंट की ओझड़ी लाकर सजदे की हालत में इनके कंधों पर रख दे। ये सुनकर उकबा बिन अबी मुईद काफिर उठा और उस ओझड़ी को लाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के कंधे मुबारक पर रख दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम सजदे में थे। देर तक ओझड़ी कंधे और गर्दन मुबारक पर पड़ी रही और कुफार ठट्ठा मार मार कर हंसते रहे और मारे हंसी के एक दूसरे पर गिर पड़ते रहे। आखिर हजरत बीबी फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा, जो उन दिनों अभी कमसिन लड़की थी, आई और उन काफिरों को बुरा भला कहते हुए उस ओझड़ी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के कंधे मुबारक से हटा दिया। हुजूर के कल्बे मुबारक यानी दिल पर कुरैश की शरारत से बेहद सदमा गुजरा और नमाज से फारिग होकर 3 मरतबा ये दुआ मांगी कि ऐ अल्लाह, तू कुरैश को अपनी गिरफ्त में पकड़ ले। फिर अबू जहल, उतबा बिन रबिया, शैवा बिन रबिया, वलीद बिन उतबा, उमैया बिन खलफ, अम्मारा बिन वलीद का नाम लेकर दुआ मांगी कि इलाही, तू इन लोगों को अपनी गिरफ्त में ले ले। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं कि खुदा की कसम, मैंने इन सब काफिरों को जंग बदर के दिन देखा कि इनकी लाशें जमीन पर पड़ी हुई हैं। फिर इन सब कुफार की लाशों को बहुत ही जिल्लत के साथ घसीट कर बदर के एक गड्ढे में डाल दिया गया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन गड्ढे वालों पर खुदा की लानत हो। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको कुछ दंगाई कुफार का नाम बताते हैं जो कुफार मक्का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की दुश्मनी और दुख तकलीफ में बहुत ज्यादा खुश थे। उनमें से चंद जालिमों के नाम ये हैं। पहला अबू लहब, दूसरा अबू जहल, तीसरा असवद बिन अब्द यकूस, चौथा हारिस बिन कैस बिन अदी, पांचवा वलीद बिन मुगीरा, छठा उमैया बिन खल्फ, सातवां उबय बिन खल्फ, आठवां अबू कैस बिन फाकिहा, नौवां आस बिन वाइल, 10वां नजर बिन हारिस, 11वां मुनब्बह बिन अल हज्जाज, 12वां जुहैर बिन अबी उमैया, 13वां साइब बिन सैफी, 14वां अदी बिन हमरा, 15वां असबद बिन अब्दुल समद, 16वां आस बिन सईद बिन अल आस, 17वां आस बिन हाशिम, 18वां उकबा बिन अबी मोईद और 19वां हकम बिन अबिल आस। ये सब के सब हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के पड़ोसी थे और इनमें से अक्सर बहुत ही मालदार और ताकतवर थे और दिन रात सरवरे कायनात को दुख तकलीफ पहुंचाने में बिजी रहते थे। अब आपको बताते हैं कि मुसलमानों पर कैसे कैसे जुल्म और सितम किए गए। हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के साथ साथ गरीब मुसलमानों पर भी कुफार मक्का ने ऐसे ऐसे जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े कि मक्का की जमीन बिलबिला उठी। ये आसान था कि कुफार मक्का इन मुसलमानों को जुबान खोलने पर भी कत्ल कर डालते, मगर इससे उन काफिरों का जोशो इंतकाम का नशा नहीं उतर सकता था, क्योंकि कुफार इस बात में अपनी शान समझते थे कि इन मुसलमानों को इतना सताओ कि वो इस्लाम को छोड़कर फिर शिर्क व बुत परस्ती करने लगे।
اس لیے قتل کر دینے کے بجائے کفار مکہ مسلمانوں کو طرح طرح کی سزاؤں اور دکھ تکلیفوں کے ساتھ ستاتے تھے، مگر خدا کی قسم شراب توحید کے ان مستوں نے اپنے نڈر اور مضبوطی کا وہ منظر پیش کر دیا کہ پہاڑوں کی چوٹیاں سر اٹھا اٹھا کر حیرت کے ساتھ ان بلا کشان اسلام کے جذبہ استقامت کا نظارہ کرتی رہی۔ سنگ دل، بے رحم اور درندہ جیسے کافروں نے ان غریب و بے کس مسلمانوں پر زبردستی اور ظلم و ستم کا کوئی کسر باقی نہیں چھوڑا، مگر ایک مسلمان کے پائے مضبوطی میں بھی ذرہ برابر ڈگمگاہٹ پیدا نہیں ہوا، اور ایک مسلمان کا بچہ بھی اسلام سے منہ پھیر کر کافر و مرتد نہیں ہوا۔ کفار مکہ نے ان غریب مسلموں پر ظلم ستم کے بے پناہ دکھ بھرا ظلم ڈھائے اور ایسے ایسے دل کو جھنجھوڑ دینے والی اور دردناک عذابوں میں مبتلا کیا کہ اگر ان مسلمانوں کی جگہ پہاڑ بھی ہوتا تو شاید ڈگمگانے لگتا۔ صحرائے عرب کی تیز دھوپ میں جبکہ وہاں ریت کے ذرات تندور کی طرح گرم ہو جاتے، ان مسلمانوں کی پیٹھوں کو کوڑوں کی مار سے زخمی کر کے اس جلتی ہوئی ریت پر پیٹھ کے بل لٹاتے اور سینوں پر اتنا بھاری پتھر رکھ دیتے کہ وہ کروٹ نہ بدلنے پائیں۔ لوہے کے آگ کو گرم کر کے ان سے ان مسلمانوں کے جسموں کو داغتے، پانی میں اس قدر ڈبکیاں دیتے کہ ان کا دم گھٹنے لگتا، چٹائیوں میں ان مسلمانوں کو لپیٹ کر ان کی ناکوں میں دھواں دیتے جس سے سانس لینا مشکل ہو جاتا اور وہ درد اور بے چینی سے بے ہوش ہو جاتے۔ حضرت خباب بن الارت رضی اللہ تعالی عنہ یہ اس زمانے میں اسلام لائے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ارقم بن ابو ارقم رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے اور صرف کچھ ہی آدمی مسلمان ہوئے تھے۔ قریش نے ان کو بے حد ستایا، یہاں تک کہ کوئلے کے انگاروں پر ان کو چت لٹایا اور ایک شخص ان کے سینے پر پاؤں رکھ کر کھڑا ہوا، یہاں تک کہ ان کی پیٹھ کی چربی اور پسینے سے کوئلے بجھ گئے۔ برسوں کے بعد جب حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ واقعہ حضرت امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے بیان کیا تو اپنی پیٹھ کھول کر دکھائی، پوری پیٹھ میں سفید سفید داغ دھبے پڑے ہوئے تھے۔ اس عبرتناک منظر کو دیکھ کر حضرت عمر کا دل بھر آیا اور وہ رو پڑے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو جو امیہ بن خلف کافر کے غلام تھے، ان کی گردن میں رسی باندھ کر کوچا ہوا بازار میں ان کو گھسیٹا جاتا تھا، ان کی پیٹھ پر لاٹھیاں برسائی جاتی تھی اور ٹھیک دوپہر کے وقت تیز دھوپ میں گرم گرم ریت پر ان کو لٹا کر اتنا بھاری پتھر ان کی چھاتی پر رکھ دیا جاتا تھا کہ ان کی زبان باہر نکل آتی تھی۔ امیہ کافر کہتا تھا کہ اسلام کو چھوڑ دو ورنہ اسی طرح گھٹ گھٹ کر مر جاؤ گے، مگر اس حال میں بھی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی پیشانی پر بل نہیں آتا تھا، بلکہ زور زور سے عہد عہد کا نعرہ لگاتے تھے اور اونچی آواز سے کہتے تھے کہ خدا ایک ہے، خدا ایک ہے۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کو گرم گرم بالو پر چت لٹا کر کفار قریش اس قدر مارتے تھے کہ یہ بے ہوش ہو جاتے تھے۔ ان کی والدہ حضرت بی بی سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اسلام لانے کی وجہ سے ابو جہل نے ان کی ناف کے نیچے ایک ایسا نیزہ مارا کہ یہ شہید ہو گئیں۔ حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کے والد حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ بھی کفار کی مار کھاتے کھاتے شہید ہو گئے۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ کو کفار مکہ اس قدر طرح طرح کی تکلیفیں دیتے اور ایسی ایسی مار دھاڑ کرتے کہ یہ گھنٹوں بے ہوش رہتے۔ جب یہ ہجرت کرنے لگے تو کفار مکہ نے کہا کہ تم اپنا سارا مال و سامان یہاں چھوڑ کر مدینے جا سکتے ہو۔ آپ خوشی خوشی دنیا کی دولت پر لات مار کر اپنی قیمتی ایمان کو ساتھ لے کر مدینہ چلے گئے۔ حضرت ابو فقیہ رضی اللہ تعالی عنہ صفوان بن امیہ کافر کے غلام تھے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ہی مسلمان ہوئے تھے۔ جب صفوان کو ان کے اسلام کا پتہ چلا تو اس نے ان کے گلے میں رسی کا پھندا ڈال کر ان کو گھسیٹا اور گرم جلتی ہوئی زمین پر ان کو چت لٹا کر سینے پر وزنی پتھر رکھ دیا، اور جب ان کو کفار گھسیٹ کر لے جا رہے تھے، راستے میں اتفاق سے ایک گبریلا یعنی بیٹل کا ایک پرجاتی جس کا لاروا گوبر کھاتا ہے نظر پڑا۔ امیہ کافر نے تانا مارتے ہوئے کہا کہ دیکھ تیرا خدا یہی تو نہیں ہے۔ حضرت ابو فقیہ نے فرمایا کہ اے کافر کے بچے خاموش، میرا اور تیرا خدا اللہ ہے۔ یہ سن کر امیہ کافر غضبناک ہو گیا
اور اس زور سے ان کا گلا گھونٹا کہ وہ بے ہوش ہو گئے اور لوگوں نے سمجھا کہ ان کا دم نکل گیا۔ اسی طرح حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی اس قدر مارا جاتا تھا کہ ان کے جسم کی بوٹی بوٹی درد مند ہو جاتی تھی۔ حضرت بی بی لبینہ رضی اللہ تعالی عنہ جو لونڈی تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب کفر کی حالت میں تھے، یعنی جب اسلام قبول نہیں کیے تھے، اس غریب لونڈی کو اس قدر مارتے تھے کہ مارتے مارتے تھک جاتے تھے، مگر حضرت لبینہ رضی اللہ تعالی عنہ اف نہیں کرتی تھی، بلکہ نہایت جرت و استقلال کے ساتھ کہتی تھی کہ اے عمر، اگر تم خدا کے سچے رسول پر ایمان نہیں لاؤ گے تو خدا تم سے ضرور بدلہ لے گا۔ حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھرانے کی باندی تھی۔ یہ مسلمان ہو گئی تو ان کو اس قدر کافروں نے مارا کہ ان کی آنکھیں جاتی رہی، مگر خدا بند تعالی نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے پھر ان کی آنکھوں میں روشنی عطا فرما دی۔ تو مشرکین کہنے لگے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جادو کا اثر ہے۔ اسی طرح حضرت بی بی نہدیہ اور حضرت بی بی ام عبیس رضی اللہ تعالی عنہ بھی باندیاں تھی۔ اسلام لانے کے بعد کفار مکہ نے ان دونوں کو طرح طرح کی مصیبتیں دے کر بے پناہ تکلیفیں دی، مگر یہ اللہ والیاں صبر و شکر کے ساتھ ان کی بڑی بڑی مصیبتوں کو جھیلتی رہی اور اسلام سے ان کے قدم نہیں ڈگمگائے۔ حضرت یار غار مصطفیٰ ابو بکر صدیق باصفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طرح اسلام پر اپنی دولت نثار کی، اس کی ایک جھلک یہ ہے کہ آپ نے ان غریب و بےکس مسلمانوں میں سے اکثر کی جان بچائی۔ آپ نے حضرت بلال و عامر بن فہیرہ و ابو فقیہہ و لبینہ بن زنیرہ و نہدیہ بن ام امیس رضی اللہ تعالی عنہم، ان تمام غلاموں کو بڑی بڑی رقمیں دے کر خریدا اور سب کو آزاد کر دیا اور ان دکھیاروں کو کافروں کی تکلیفوں سے بچا لیا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ جب دامن اسلام میں آئے تو مکہ میں ایک مسافر کی حیثیت سے کئی دن تک حرم کعبہ میں رہے۔ یہ روزانہ زور زور سے چلا کر اپنے اسلام کا اعلان کرتے تھے اور روزانہ کفار قریش ان کو اس قدر مارتے تھے کہ یہ لہو لہان ہو جاتے تھے، اور ان دنوں میں آب زمزم کے سوا ان کو کچھ بھی کھانے پینے کو نہیں ملا۔ یاد رہے کہ کفار مکہ کا یہ سلوک صرف غریبوں اور غلاموں تک ہی سیمت نہیں تھا، بلکہ اسلام لانے کے جرم میں بڑے بڑے مالداروں اور رئیسوں کو بھی ان ظالم نے نہیں بخشا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جو شہر مکہ کے ایک متمول اور ممتاز معززین میں سے تھے، مگر ان کو بھی حرم کعبہ میں کفار قریش نے اس قدر مارا کہ ان کا سر خون سے لت پت ہو گیا۔ اسی طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جو بہت مالدار اور طاقتور یعنی ادھیکار رکھنے والے تھے، جب یہ مسلمان ہوئے تو غیروں نے نہیں بلکہ خود ان کے چچا نے ان کو رسیوں میں جکڑ کر خوب مارا۔ حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہ بڑے روب اور دبدبے کے آدمی تھے، مگر انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو ان کے چچا ان کو چٹائی میں لپیٹ کر ان کی ناک میں دھواں دیتے تھے، جس سے ان کا دم گھٹنے لگتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے چچا زاد بھائی اور بہنوئی حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کتنے جاہو اعجاز والے رئیس تھے، مگر جب ان کے اسلام کا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو پتہ چلا تو ان کو رسی میں باندھ کر مارا، اور ساتھ ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بہن حضرت بی بی فاطمہ بنت الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی اس زور سے تھپڑ مارا کہ ان کے کان کے آویزے یعنی بالیاں گر پڑے اور چہرے پر خون بہہ نکلا۔ تو پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔